औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व्यूअर्स, फाल्कन गवादर चैनल में आपको खुश आमदीद। आज इंशाअल्लाह ताला हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि गवादर अगर बाय एयर पहुंचा जाए तो कौन कौन से जो मसाइल हैं वो दरपेश होंगे और वो किस तरह आसान हो सकते हैं। तो मैं अपने जो थोड़ा बहुत तजर्बा है उस हवाले से आपको अर्ज़ करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपके लिए आसानियां हों, आप खैर से आप गवादर तशरीफ़ ले आएँ अगर बाय एयर आप तशरीफ़ ले आना चाहते हैं। सबसे पहले व्यूअर्स ये देखना होगा कि आप कहाँ से तशरीफ़ ला रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप इस्लामाबाद से, लाहौर से या पेशावर से, गिलगित से या पंजाब के किसी भी इलाके से आप तशरीफ़ लाना चाहते हैं तो आपको पहले कराची पहुंचना होगा। ये तो अपने ज़हन नशीन फरमा लें, क्योंकि गवादर से सिर्फ कराची की फ़्लाइट जो है ना वो अंदरून मुल्क चलती है। इसके अलावा गवादर की फ़्लाइट कहीं भी नहीं जाती और एक छोटा त्यारा जो ATR त्यारा है वो कराची से गवादर आपको ले जाएगा। आपने अगर इस्लामाबाद से पहुंचना है, पिंडी से, या आपने पेशावर से या लाहौर से, कहीं से भी आपने ट्रैवल करना है, कोयटा से, तो आपने पहले कराची पहुंचना है। तो आप कराची एयरपोर्ट पे तशरीफ़ ले आएंगे। जो भी आपने वहाँ से एयरलाइन इख्तियार की होगी। पाकिस्तान में इस वक्त PIA के अलावा सीरीन एयरलाइन है और एयर ब्लू है जो इस वक्त ऑपरेट हैं और अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। लेकिन कराची से गवादर सिर्फ PIA की फ़्लाइट आपको मिलेगी। इसके अलावा कोई एयरलाइन गवादर में इस वक्त ऑपरेट नहीं कर रही। हाँ, PIA की फ़्लाइट जो बाहर मुल्कों में सिर्फ एक मस्कत जाती है वो भी कभी बंद हो जाती है और कभी चल पड़ती है। तो कोरोना की वजह से इस वक्त भी वो हालात उसके फ़्लाइट के अबतर हैं। लेकिन ये है कि कराची की फ़्लाइट जो है ना वो चलती रहती है और वो बंद नहीं होती। उसकी बुनियादी वजह CPAC है, क्योंकि चाइनीज़ ने आना जाना होता है और जो गवादर में ऑफिशल्स काम कर रहे होते हैं उनको आना जाना होता है। कारोबारी लोग भी आ जा रहे होते हैं। तो इस हवाले से जो ना PIA ने सर्विसेज अपनी बंद नहीं की। चाहे कोरोना के जितने भी हालात ख़राब थे, PIA की फ़्लाइट चलती रही है। फ़्लाइट्स कम हो गई हैं, हफ्ते के बजाय अभी जो है ना 4 दिन सिर्फ फ़्लाइट गवादर आ जा रही हैं, लेकिन फ़्लाइट चल रही है आपकी। अब मैं आपको अर्ज़ करता हूं कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल आप लाहौर से आ रहे हैं या किसी भी शहर से आ रहे हैं, आप कराची पहुंच जाएंगे। सबसे पहले आपने ये देखना है कि गवादर जो फ़्लाइट जा रही है वो कौन से टाइम जा रही है, ताकि आपको अपने शहर से कनेक्टिंग फ़्लाइट मिल सके। अब जो गवादर में फ़्लाइट्स हैं वो ज़्यादातर सुबह के टाइम चलती हैं। अभी क्योंकि कोरोना के हालात हैं तो फिर वो ज़ाहिर है अपनी जो त्यारों की अवेलेबिलिटी होती है PIA के इंतज़ामिया उस हिसाब से जो फ़्लाइट्स हैं वो ऑपरेट करते हैं। तो 2 फ़्लाइटें जो है ना, 4 क्योंकि फ़्लाइटें हैं, 2 फ़्लाइटें सुबह आती हैं, 2 वो उसमें डे टाइम में आती हैं, दोपहर के टाइम में। अगर हम देखें हफ्ते वाले दिन आजकल जो फ़्लाइट चल रही है वो चल रही है 12:55 पे, और इतवार वाले दिन फ़्लाइट 12:45 पे कराची से गवादर के लिए रवाना होती है। और फिर उसके बाद पीर वाले दिन सुबह 7 बजे है और बुध वाले दिन जो है ना वो सुबह 7:30 बजे की फ़्लाइट गवादर जाती है। तो आपने अपने शहर से ये देखना है कि जो कनेक्टिंग फ़्लाइट मिले। और इसमें व्यूअर्स आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है कि आपका कम अज़ कम जो डिफरेंस है वो घंटे से 1.5 घंटे का होना चाहिए। कम अज़ कम घंटा है, वरना डेढ़ घंटा 2 घंटे जो है ना वो ज़रूरी हैं कि आपको कराची पहले पहुंचना है गवादर की फ़्लाइट से। उसकी वजह यह है कि आप जिस शहर से भी तशरीफ़ ला रहे हैं तो वहाँ फ़्लाइट थोड़ी सी डिले हो सकती है और फिर आपने कराची पहुँचना है। कराची पहुँचने के आपने चेक इन करना है और वहाँ से आप आपने बोर्डिंग पास लेना है, फिर आपने जहाज़ में पहुँचना है। तो आपने कम से कम घंटे का जो डिफरेंस है वो ज़रूर रखना है, वरना 1.5 से 2 घंटा अगर होगा तो आपके लिए
بہت آسانی اس میں پیدا ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو گوادر کی فلائٹ ہے وہ کم از کم آپ 2 سے 3 دن پہلے گوادر کی آپ ٹکٹ خرید لیں، کیونکہ اگر آپ صرف بکنگ پہ رہیں گے تو ٹکٹیں چل جاتی ہیں، تو بکنگ زیادہ دیر ویسے بھی آج کل پی اے یہ والے زیادہ دیر نہیں رکھ رہے، تو آپ گوادر کی 4 فلائٹیں ہوتی ہیں ہفتے میں، تو اس کی سرچنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، اور لوگ ٹریولنگ کے لیے جو ہے نا وہ پی آئی اے کو بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی سروس ہے ہی نہیں، تو پھر اس وجہ سے رش ہوتا ہے۔ 2 سے 3 دن کم از کم پہلے آپ اپنی ٹکٹ پرچیز کر لیں گے تو آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ اس کے علاوہ ویورز، میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس شہر سے بھی آپ تشریف لا رہے ہیں، آپ کراچی پہنچ چکے ہیں، اب آپ کے پاس 2 راستے ہیں۔ ایک راستہ تو یہ ہے کہ آپ کی جو ہے نا وہ کنیکٹنگ فلائٹ ہے اور آپ چلے گئے ہیں، دوسرا راستہ یہ ہے کہ آپ 1 دن پہلے پہنچ جائیں۔ تو عام طور پر جو ہے نا ہم تو یہی کوشش کرتے ہیں کہ ہم 1 دن پہلے رات کو کراچی پہنچ جاتے ہیں اور کراچی میں سٹے کر لیتے ہیں، گھوم پھر بھی لیتے ہیں، کچھ شاپنگ کر لیتے ہیں، کچھ ضرورت کی چیزیں لے لیتے ہیں، تو پھر اس کے بعد اگلے دن صبح کی جو فلائٹ ہوتی ہے وہ ہم پکڑتے ہیں اور گوادر پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ سب سے آسان طریقہ ہے، لیکن آپ کو اگر کنیکٹنگ فلائٹ ملتی ہے تو فابہا کنیکٹنگ فلائٹ آپ پکڑیں، آپ وہاں سے کراچی پہنچیں، کراچی سے پھر آگے بورڈنگ پاس لیں، بورڈنگ پاس لے کے آپ گوادر تشریف لے جائیں۔ گوادر میں جب آپ نے تشریف لے جانا ہے تو وہاں یہ آپ سمجھ لیں کہ گوادر ایئرپورٹ پر آپ کو عام طور پر جو ٹیکسیز وغیرہ جو کنسیپٹ ہوتا ہے کہ باہر نکلیں گے رکشے مل جائیں گے، ٹیکسی مل جائے گی، تو وہاں اس طرح کا سین نہیں ہوتا۔ تو آپ کسی دوست کے ساتھ پہلے سے رابطہ فرما لیں گے جو آپ کے لیے وہاں پر ٹرانسپورٹ کا یا آپ کو پک اپ ڈراپ کا آپ کا جو ہے نا انتظام فرما لیں، تو آپ یا پھر یہ ہے کہ آپ گوادر میں جو ہوٹل بک کریں، فار ایگزامپل پی سی ہے، پی سی والوں کی گاڑی ایئرپورٹ پہ پہنچی ہوتی ہے، اس کے علاوہ اگر کسی بھی ہوٹل میں آپ نے بکنگ کی ہے تو ان کو آپ ریکویسٹ کر کے ان کو کہیں کہ آپ ہمیں پک اپ بھی دے دیں اور یہاں سے ہمیں ریسیو کر لیں۔ پھر اسی طرح آپ نے واپسی کا کرنا ہے کہ گوادر سے واپسی کے لیے بھی آپ نے جو ٹائم وہاں سے دیکھنا ہے، آگے اپنے شہر کی آپ کنیکٹنگ فلائٹ پکڑیں، یا پھر وہی طریقہ اختیار کرنا پڑے گا کہ آپ کو 1 رات رہنا پڑے گا، کیونکہ گوادر سے اگر فلائٹ آپ کی لیٹ ہوئی، کیونکہ گوادر کی فلائٹ آج کل کرونا کی وجہ سے جو ہے نا وہ صرف صبح کے ٹائم چل رہی ہیں، یا پھر وہی 12 بجے کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے نا وہ فلائٹ 2 ہیں، تو آپ کو ایزیلی آگے جو فلائٹس ہیں اپنے ڈیسٹینیشن کے لیے وہ اویلیبل ہوتی ہیں۔ اور ناظرین، اگر میں فیئرز پہ آ جاؤں کہ آپ جو بھی شہر آپ سفر فرما رہے ہیں، جیسے آپ لاہور سے آ رہے ہیں یا کراچی سے کراچی پہنچ رہے ہیں، یا آپ اسلام آباد سے کراچی پہنچ رہے ہیں، پشاور سے کراچی پہنچ رہے ہیں، تو آپ کو راؤنڈ اباؤٹ 10 سے 12 ہزار روپے کا فیئر پڑتا ہے، اور گوادر کے لیے اس وقت 7,000 جو منیمم فیئر ہے، 8,000 9,000 میں آپ کو ٹکٹ ایزیلی مل جاتی ہے اگر 2-3 دن پہلے آپ ٹکٹ خرید فرما لیتے ہیں۔ تو اس طرح آپ کا سفر جو ہے نا وہ انشاءاللہ تعالی آسان رہے گا، اور ان چیزوں کی اگر آپ احتیاطیں کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ خیر سے گوادر کا سفر بھی کر لیں گے اور خیر سے اپنے گھر واپس بھی تشریف لے جائیں گے۔ تو یہ ویورز آپ کے لیے خاص معلومات تھیں کہ اگر آپ گوادر بائی ایئر تشریف لے جانا چاہتے ہیں، اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں فرمایا تو آپ چینل کو سبسکرائب فرما لیں، شیئر فرمائیں، لائک فرمائیں اور اپنی تجاویز میسیجز کے ذریعے بھیجیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔